बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम शहबाज और आज जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है अक्सर जो मरीज़ मेरे पास आते हैं या व्हाट्सएप पर रब्ता करते हैं, उनका एक ही सवाल होता है कि इस्तिखारा करें, हमारे ऊपर जादू तो नहीं और हमारे कारोबार की बंदिश है, हमारी औलाद नाफरमान है, मियाँ बीवी का लड़ाई झगड़ा है। तो आज आपको मैं घर बैठे ही आप अपना इलाज और ख़ुद ही आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे ऊपर जादू टूना है या नहीं। आज आपको मैं 15 से 20 अलामात जो हैं वो बताऊंगा, जिससे आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि आप जादू में मुब्तला है, कारोबार की बंदिश है या ज़हनी बीमारी, कोई भी आपको अलामत है क्या जादू की है। और ये जो मवाद आपके सामने मैं आज पेश करने जा रहा हूँ, ये लिख के मैंने रखा है, ये बुज़ुर्गान दीन का निचोड़ है, ये बहुत सारी किताबों का निचोड़ है और बहुत सारे कामलीन जो हैं उनका निचोड़ आपके सामने रख रहा हूँ। और इनसे पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। आप ये देखें कि अक्सर जो नाजरीन हैं, जो हमारी पाकिस्तानी कौम है, उनका एक सवाल होता है कि अगर किसी के ऊपर काला इल्म हो जाता है तो वो ये कहता है जी काला इल्म जो है वो काले इल्म से ही उसका तोड़ होगा, बल्कि शैतानी इल्म का शैतानी इल्म से ही तोड़ होगा। ये देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके उन्हें मेरे प्यारे करीम आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि काला इल्म करने और करवाने वाला दोनों काफिर हैं। हम लोग इतना हद से गुजर चुके हैं कि हम लोग अपने मसाइल हल करवाने के लिए गैर मुस्लिम के पास भी चले जाते हैं, काला इल्म करवाने के लिए भी राज़ी हो जाते हैं, मगर ये सरासर अपने साथ, अपनी आखिरत के साथ और जो नेक्स्ट जो आपकी फैमिली है उसके साथ ज़्यादती कर रहे हैं। क्योंकि दुनिया के साथ, दुनिया तो शायद आपकी इससे बेहतर हो या ना उस अमल से, मगर आखिरत ज़रूर बर्बाद हो जाएगी। इसलिए इससे एहतियात करनी चाहिए। और मैं आपको ये बताऊं, अगर काले इल्म से लोगों को फ़ायदा होता, काले इल्म का तोड़ काले इल्म से होता, तो आप बताएं मेरे और आपके प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू हुआ तो यहूदी ने जादू किया तो उस वक़्त कुरान पाक की सूरतें नाज़िल हुई, सूरत फलक और नास, उससे वो जादू दूर हो गया। तो कुरान से ही दूर हुआ, को काले इल्म से तो नहीं हुआ। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सूरतें नाज़िल ही जादू टूणों के लिए हुई हैं, अल्लाह के करम से, मसाले के जादू की बंदिश की, वसवसों की, उसकी वजह से। देखें कुरान से ही तोड़ हुआ। उसके अलावा आप देखें कि हमारे बर सगीर पाक व हिंद में जो सूफिया इकराम है, जैसे कि शाह अब्दुल कादिर जिलानी है, अली बिन उस्मान दाता गंज बख्श हैं, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हजमेरी, ऐसे बुजुर्गान दीन जो शरीयत के पाबंद थे, अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के तहत ज़िंदगी गुजारी और हम लोगों को सारी कायनात को दीन इस्लाम के रास्ते जो है उन्होंने दिखाया। तो क्या हिंदू जो हिंदू थे या गैर मुस्लिम थे, क्या वो काला इल्म नहीं करते थे? हिंदू जो थे वो हवाओं में नहीं उड़ते थे? तो क्या नूरी इल्म जो ये बुजुर्गान दीन थे, रसूलुल्लाह की सुन्नत पर अमल करते हुए कुरान पाक इन्होंने हिफ़्ज़ किए हुए थे, इल्म दीन पढ़ा हुआ था, चिल्ले कशी की हुई थी कुरान पाक की ऐसे वज़ाइफ़ों की, तो क्या उनसे उनका तोड़ नहीं होता था? दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की भी किताबों में आता है कि जब वो जादूगर हवा में उड़ना शुरू हो गया तो आपके जूतों ने किया, वो क्या था? कलाम इलाही थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हजमेरी को हिंदू जो जोगी थे कितना इल्म करते थे, कभी कोई इल्म करते थे आप कलाम इलाही से तोड़ करते थे। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर। इसलिए काले इल्म का काले इल्म से हरगिज़ तोड़ नहीं होता। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि कलाम इलाही सबसे बड़ी चीज़ है। सिर्फ आपको कामल जो है ना वो ढूंढेंगे तो मिल जाएगा, कोशिश करें अल्लाह के करम से। और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि मैं फ़कीर आदमी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने आपको बताया था कि मैं 22-23 साल से ये काम जो है ना रज़ा इलाही के लिए करता हूँ। 17-18 साल की उम्र में जो है मैं इस कामों में लगा था और मैं क्वालिफाइड तबीब भी हूँ, दवाखाना मेरा रजिस्टर्ड है और उसके अलावा मैं एक जर्नलिस्ट हूँ। मैं इसलिए जर्नलिस्ट का कहता हूँ, कई लोग मेरे दोस्त मुझे देखते हैं कि आप तो बहुत बड़े पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल पर टीवी पे प्रोग्राम करते हैं, नुमाइंदे हैं बड़े बड़े न्यूज़पेपरों के, तो आप ये, मैं कह रहा हूँ ये खिदमत भी है। देखें लोग काले इल्म के से मुब्तला होकर क्रिश्चन के पास, यहूदियों के पास, हिंदू जोगियों के पास अभी भी लोग जा रहे हैं और अपनी दुनिया के साथ साथ आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। तो मैं भी एक जहाद की नीयत से किया कि लोगों का भला हो। तो देखें मुझे सैकड़ों ये मैसेजेस आते हैं तो मैंने जवाब भी देने होते हैं और फिर उसके बाद सहाफ़त भी करनी होती है। तो कभी भी काले इल्म वाले के पास ना जाएं। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एक इल्म कलाम इलाही से कुरान पाक की वो सूरत जो तौहीद के अंदर है, तौहीद ही तौहीद है ख़ास तौर पर, तो मैंने गुनाहगार ने उसका अमल ऐसा किया कि मैं तकरीबन मुझे 22-23 साल हो गया, अब तो बहुत कम करता हूँ ये अमलियात, और कलाम इलाही इस ज़बान से अल्हम्दुलिल्लाह निकली है हमेशा। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे चिल्ले वगैरह अल्लाह के करम से किए, रसूलुल्लाह के सदक़े, वालिदैन की दुआओं, पीर मुर्शिद के सदक़े से, कि जो लोग जादू में मुब्तला होते थे ना, कई लोग के पुतले वगैरह दबा दिए जाते थे, हंडिया वगैरह दबा दी जाती थी और तवीज़ा कब्रों में या अंदर पहाड़ों के नीचे
تو یقین جانیے 40-40 50-50 100 آدمی جدھر میں بیٹھا ہوتا تھا تو وہ بیٹھے ہوتے تھے، کلام الہی میں وہ صورت اونچی آواز میں پڑھتا تھا اور سب کے سامنے وہ جو جادو ٹونا ہے نا گر جاتا تھا آ کے۔ آپ کو پتہ میں جرنلسٹ ہوں تو یہ آپ سمجھدار ہیں کہ سورسز بھی ایسے دوستوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو بڑے بڑے آفیسر محکموں کے آئے ہوتے تھے تو وہ حیران ہو جاتے تھے۔ یہ کلام الہی کی برکت سے یقین کرے ہوتا۔ اب نہیں میں کرتا، وہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے کیونکہ جب میں کرتا نہیں ہوں صرف آپ کلام الہی سے ہی کرتا ہوں، وہ بھی کلام الہی سے، مگر وہ جنات وغیرہ ہوتے تھے یہ وہ۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کلام الہی میں بہت پاور ہے، کسی کے پیچھے لگ کے نہیں جانا۔ اور چھوٹی سی بات، جب اللہ رب العزت 18,000 مخلوقیں پروردگار نے پیدا کی ہیں، ایک مخلوق کیا ہے؟ فرشتے ہیں، لا تعداد، ان کا کوئی گنتی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انسان ہیں تقریباً 7.5 ارب ہیں، تو ایسے جنات ہیں، ایسے ہی مطلب کوئی مخلوق، گھوڑے، بھینس، بکریاں، بلکہ مرغی وغیرہ، ایسی ایک مخلوق، اربوں مخلوق ہے، 18,000 مخلوقیں، سبھی کے دل کی دھڑکن اور اللہ رب العزت سوچ ہر ایک کو رزق بھی عطا فرماتا ہے، پتھروں کے اندر، پہاڑوں پہ دیتا ہے، آسمانوں پہ دیتا ہے، زمین پہ دیتا ہے۔ یہ خالق کائنات ہے، اس کا کلام پڑھیں گے، پرہیز سے نماز پڑھیں، نظر پاک رکھیں، اس کے علاوہ غیبت نہ کریں، چگلی نہ کریں، ماں باپ کا ادب کریں، جیسے رسول اللہ نے فرمایا ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اگر تم کامیابی چاہتے ہو، میری اور میرے رسول کی اتباع کرو، تو اسی پر ہم عمل کریں گے تو کامیاب ہوں گے۔ آتے ہیں اپنے علامات کی طرف جو کہ جادو ٹونے کی علامات ہیں، یہ اب غور کر لیجئے گا۔ اگر آپ جادو میں مبتلا ہے تو اس کی سب سے پہلی جو علامت ہے وہ یہ ہے کہ کپڑوں میں اکثر جو ہے وہ سوراخ ہو جاتے ہیں، رکھے ہوئے کپڑوں میں کینچی جیسے نشان، جیسے پھٹے کپڑے ہو جاتے ہیں۔ اور نمبر 2، بیٹھے گھبراہٹ یا بے چینی کا ہو جانا اور ایسے محسوس ہونا کہ ابھی کچھ برا ہونے والا ہے۔ اور گھر کے، اور جو نمبر 4 ہیں وہ یہ ہیں کہ گھر کے اندر روشنی ہوتے ہوئے بھی ایسے محسوس ہونا کہ جیسے اندھیرا سا چھایا ہوا ہے، مایوسی سی چھائی ہوئی ہے، تو یہ بھی جادو کی علامت ہے۔ اور 5ویں جو یہ ہے کہ خواب کے اندر گوشت یا خون کا دیکھنا جادو ٹونے کی علامت ہے، اور اگر تازہ خون یا گوشت ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ تازہ جادو ٹونا وغیرہ ہوا ہے۔ نمبر 6 جو ہے وہ یہ ہے کہ جادو کی علامت شک، وہم، وسوسے میں انسان جو ہے مبتلا ہو جاتا ہے۔ کوئی اگر اسے سمجھانے کی، موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو مزید وہ بگڑتا ہی جاتا ہے، اس کا مرض جو ہے۔ اور نمبر 7 یہ ہے کہ یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، ذہن بہت زیادہ کمزور ہو جاتا ہے، جسم لاغر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور نمبر 8 جو یہ ہے کہ جادو ٹونا جس گھر میں ہوگا، اس گھر میں میاں بیوی کے درمیان جھگڑا لازمی ہوگا، یہ نشانی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ میاں بیوی چھوٹی باتوں پہ جھگڑیں گے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سبھی اس میں مبتلا ہوں گے، اس کی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریم آقا علیہ السلام، آپ کے اور میرے پیارے کریم آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب بھی میاں بیوی کا جھگڑا ہوگا تو تیسرا جو جھگڑا کروانے میں تو وہ شیطان ہوتا ہے، تو یہ شیطان کا عمل ہے۔ اور جو 9واں نمبر ہے وہ یہ ہے کہ خواب کے اندر کوئی بھی کالی چیزیں نظر آنی، یا کالا کپڑا یا سانپ بچھو وغیرہ نظر آنا، یہ بھی جادو کی علامت ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جادو ایک حرام چیز ہے۔ اور نمبر 10 جو وہ یہ ہے کہ جو شخص آپ کا سچا دوست ہوگا، آپ کا ہمدرد ہوگا، آپ اسے بھی اپنا دشمن سمجھنا شروع کر دیں گے کہ میرا یہ دوست نہیں دشمن ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو آپ کا دشمن ہوگا، جو منافق ہوگا، وہ آپ کو اچھا لگے گا، یہ بھی جادو کی علامت ہے۔ اور نمبر 11 انسان جو ہے بری عادتوں میں پڑ جاتا ہے اور ناپاک حالت میں اپنے آپ کو رکھنا شروع کر دیتا ہے۔ اور نمبر 12 یہ ہے کہ اچانک گھر میں بیٹھے یا باہر سے آئے تو شدید بدبو کا محسوس ہونا، اور وہ بڑھتی جانا، اور اس کے بعد مزید جو ہے بڑھنے کے بعد پھر ختم ہو جانا۔ اور نمبر 13 جو وہ یہ ہے کہ گھر میں لوگ اکثر بیمار ہوتے ہیں، ایک ٹھیک ہوگا دوسرا بیمار ہو جا، اور کافی عرصے تک یہ سلسلہ جو وہ چلتا ہی رہتا ہے۔ نمبر 14 ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی دن میں کئی بار شیشے کا یا کانچ کے برتنوں کا بار ٹوٹنا، یہ سلسلہ بھی لگاتار رہنا۔ اور جو نمبر 15 ہے وہ یہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر الیکٹرونک جو اشیاء خراب ہوتی ہیں چلتا خراب ہو جاتا ہے، پھر کئی مرتبہ بار کرنٹ کا گھر والوں کو پڑ جانا، یہ بھی چیز ہے۔ اور جو 16 نمبر وہ یہ ہے کہ نیند میں اچانک جاگ جانا یا جھٹکے کے ساتھ اٹھ جانا، یہ بھی جادوؤں کی علامت ہے۔ اور جو نمبر 18 ہے وہ یہ ہے کہ عید وغیرہ یا کوئی خوشی کے موقع ہو تو لڑائی جھگڑا اکثر ہی یہ معمول بنا ہوتا ہے۔ جادو ٹونے خوشی کے موقع پر غم جو ہے وہ مبتلا اس میں ہو جانا۔ اور جو نمبر 19 ہے وہ ہے کہ بیٹھے کندھوں کا اور جسم کا بھاری ہو جانا، یا پھر ایسے محسوس ہونا کہ پیروں میں چونٹیاں چل رہی ہیں یا جسم میں سوئیاں وغیرہ جو ہیں وہ چبھ رہی ہیں۔ نمبر 20 یہ ہے کہ کوئی بھی کام یا کاروبار آپ کریں تو اس کا الٹا ہونا یا ناکام ہونا یہ طے ہے۔ یہ جادو کی علامات ہیں۔ اگر آپ کو یہ علامات میں آپ مبتلا ہیں، جو میں نے تقریباً 20 بتائی ہیں، تو آپ سمجھے کہ آپ جادو میں جو ہے نا مبتلا ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں اکثر جو ہوتے ہیں نا، لوگ بیمار ہوتے ہیں، وہ ٹیسٹ وغیرہ کرواتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، پھر بھی وہ لوگ کیا ہوتا ہے کہ وہ
तंदुरुस्त नहीं होते, शफा याब नहीं होते, उसकी वजह क्या है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो नहीं ना ऐसे करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है हाँ इम्तिहान में डालते हैं, उसके बाद जो है बंदे शफा याब होता है। मैं आपको नाज़रीन आखिर में सिर्फ ये कहूँगा कि आप लोगों का सहारा लेना छोड़ दें, कोशिश करें आप खुद करें। अगर ऑनलाइन मुझसे फ़कीर से करवाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर कॉल ना कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा, और मेरा जो एड्रेस है वो ऊपर आ रहा होगा। फिरोज़ वाला शादरा लाहौर के अंदर मैं मौजूद हूँ, और मेरा दवा खाना है। अगर आप किसी बीमारी में मुब्तला हैं, इलाज देसी यूनानी करवाना चाहते हैं, तो मर्दाना कमज़ोरी, बेउलाद, सेक्सुअल स्टैमिना और स्पर्म की कमी वगैरह, और ख़ास तौर हेपेटाइटिस ए, बी, सी और स्टमक की कोई भी बीमारी में आप मुब्तला हैं तो शिफा मंजानी बल्ला। और परवरदिगार से डर के आपके भाई ने कभी भी कोई स्टीरॉयड या कोई साइड इफ़ेक्ट वाला ऐसा कोई चीज़ें इस्तेमाल नहीं की जिससे मेरा ज़मीर मलामत करे। ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं अमानतन आप तक पहुंचाई है, क्योंकि मेरे और आपके करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बदबख्त है वो इंसान जो दुनिया की खातिर अपनी आखरत बर्बाद कर ले। आप दुनिया के लालच के लिए या अपनी इज़्ज़त की खातिर किसी को गलत कोई नक्श मर्ग गैर शरीयत दे दूँ या ऐसा, वो मेरी औकात ही नहीं है। जो आखिरत से डरता वो ऐसा काम नहीं करता। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आपके लिए दुआ करूँगा। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी और नासर हो। इसके साथ अपने मेज़बान हकीम शहबाज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।